अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम अदबी बैठक दे नाल मेज़बान शमीम अंसारी हाजिर है। नाजरीन, अज दी अदबी बैठक और साडे अदबी मेहमान इत्थां तशरीफ फरमा हैं। साडे स्टूडियो च रौनक लग गई है, तुसीं इहदे बैठे हो। आओ इन्हां दे नाल तुहाडा तारुफ करवाने हैं, गाल मुहाड़ करने हैं और उम्मीद है कि गाल मुहाड़ जिहड़ी है सराइकी अदब ते साडी कोशिश है कि उंदे ते ज़्यादा असां गाल करूँ और साडे नाजरीन को भी पता होना चाहिए कि अजकल जिहड़ा साडा सराइकी अदब है वो किवें कित्थां तरक्की करिंदा पे, किवें काम करिंदा पे। सब तो पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवेसा। मेरे पहले मेहमान नवाजिश अली नदीम, शायर हैं, लिखारी हैं और फलसफे ते भी माशाअल्लाह तुसा काम कीते। नसर निगारी च भी इन्हां दा हिस्सा है, उंदे ते भी गल करेसूं। नाल तशरीफ फरमा हैं अजहर सलीम मजोका साहब, कालिम निगार हैं, इंशाइया निगार हैं, नकाद हैं, लिखारी हैं, सराइकी ड्रामा निगारी खास तौर पर इन्हां दा वसफ है और नसर निगारी 5 किताबां दे मुसन्निफ है। बड़ा ज़बरदस्त शाहकार है इन्हां दा और बहु मेरा ख्याल है बहु वड्डी खिदमत है सराइकी अदब दी। नाल तशरीफ फरमाइन शाहिद आलम। शाहिद आलम सराइकी शायर हैं, गज़ल और नज़म दे बहु अच्छे शायर हैं। नज़म उत्ते गल थी सी, गज़ल उत्ते गल थी सी कि सराइकी अदब विच गज़ल दी तरक्की दा मुस्तकबिल क्या है। जी सही, सब तो पहले जी आया को आखसा अपने प्रोग्राम में तुहाडा आमना से रखी थे। मेरे को बहुत खुशी थी पी है कि मेरे बहुत मुअज़्ज़ज़ मेहमान और अदबी शख्सियात इन प्रोग्राम में तशरीफ घिन के आंदे और बहुत सोहनी गाल मुहाड़ थी। नवाजिश अली नदीम साहब, शायर हो तुसा माशाअल्लाह। गज़ल दे बारे पहले मेरा ख्याल गाल कर गिनदे हैं, टुरदी रासी गाल मुहाड़। गज़ल जिहड़ी सराइकी अदब विच क्या उनका मुस्तकबिल तो क्या नज़र दे, उहदे च कोई जिद्दत आ गई है या तरक्की थींदी पई है या मज़ीद कोई लोड़ है? बुनियादी तौर पर जरा असां गज़ल की गाल करें तो असां दे कि गज़ल की रिवायत किमें आंदी पई है, कित्थों आई है। ईरान तो शुरू थे, फारसी तो आई गज़ल सारे को उर्दू तो सराइकी। इस खिते का बुनियादी जड़ा अंदाज़ है वो ज़्यादा यानी कि डोड़े का है। इतने डोड़ा बहुत ज़्यादा लिखे। गज़ल अगरचे हुण जदीद यानी कि लिखी पई है लेकिन उस पाए की गज़ल हाले सराइकी शायद मजाज नहीं बनया या जदीद हाली भी मिजाज नहीं बने, हाली मजाज नहीं बने, मेरे नज़दीक नहीं बने। मुमकिन इतफाक का ना हो लेकिन जदीद गज़ल के हवाले नाल सराइकी ज़बान हाले वो मकाम ते नहीं आई कि जिथे असां उर्दू के मुकाबले जदीद गज़ल आख सकूं। हालांकि गज़ल लिखण वाले बहुत इस खिते सही चाय पीवनी है तो सा ठंडी थी वैसी, पर हम मज़ीद ही ठंडी थी गई है लेकिन गुजारा थी वैसी वाली। अच्छा सलीम सब मैं थोड़े नाल क्योंकि तुसा सराइकी ड्रामा निगारी च माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा काम कीते। गज़ल की गल तो थींदी पई है, अगर गज़ल ते तुसा मतलब कोई आखना चाहो तो आख सकते हो। वल असा ड्रामे वाले पास जी बिल्कुल सही। नवाज़ साहब ने जिवें आख्या है कि गज़ल के हवाले नाल साकू पहले जिहड़ी रिवायात हैं वो देखनी पौंदियां कि किवें आई है। सही सराइकी वसेब जिहड़ा साडा बहुत ज़रखेज़ है पिया। इत्थां सारी जितनी साडी अदब दियां सिनफां हैं पियां, इत्थां जिहड़ी ज़मीन है बड़ी ज़रखेज़ ज़मीन है। सही ये वो धरती है जिहड़ी ख्वाजा फरीद की धरती है। बेशक ठीक है ना जी। तो ख्वाजा फरीद का इन खिते च वसेब विच बहुत बड़ा नाम है। रोई थल दमान, ठीक है ना, जिहड़ा उन्हां दा खास वसफ है पिया। जिवें इन्हां इत्थां दौड़े की गल की उहदे च काफ़ियां ख्वाजा फरीद दियां जिहड़ियां बड़ी मशहूर हैं। तो जिहड़ा साडा सराइकी एक कल्चर है पिया वसेब दा, उहदे च असां सारे जितनी भी नसर है पई, गज़ल है पई, शायरी है पई, उनको असां मतलब ये आख सकते हैं कि उहदे च बहुत बड़ा साडा जिहड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन गज़ल हो विच दौड़ा है, उस तो बाद अपना काफ़ी है, असां इहदे विच बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं। साडे नौजवान जिहड़े हुण तुस आखदे पियो कि इन्हां आख्या कोई मिजाज बनदा पिया, बहुत सारे नाम हैं साडे। अशू लाल फ़कीर है, रफ़त अब्बास है, इन्हां लोगों ने मतलब पुराना सिस्टम का सारा रवायत चलदा आंदा पिया। वसेब दा ख्वाजा फरीद दा मैं नाम कीता, जहाबाज जतोई हैं पे, ठीक है ना, मोहसिन नकवी हैं पे, मतलब इन्होंने पूरा एक रवायत को अगर घिन के चलन। जेड़े वाल सारे नौजवानों ने रिफत अब्बास है, अशू लाल फ़कीर है, खालिद इकबाल है, इन्हां लोगों ने उहदे च असां वल काफ़ी दी भी गाल करेने आ, उहदे च असां वल झूमर दी भी गाल करेने आ, उहदे च असां धमाल दी भी गाल करेने आ। मतलब एक बहुत वसी जिहड़ा साडा है ना गज़ल दा। शायद तुसा क्या आख मैं थोड़ा जिहा इत्थां इख्तलाफ करे सां। गाल है गज़ल जिहले सारे कने आई है ओदा खुरम साहब ने भी गज़ल आखी है। उत्थां साकू एक हयात मिल गई गज़ल दी जो गज़ल को ई तरीके नाल लिखिया वेंदा पिया। वल गज़ल ने पंध कीते बहुत सारा। सही गज़ल पंध करेंदी हुई आई है
डी जी खां और इत्थां केरे जी पहली इब्तदाई गज़ल है वो थोड़ी असां आधे हैं जो उर्दू नाल लिंक करें दी है उहदे कोई अपने रिवायात कहना हन अपनी धरती की गाल कहना हुण सराइकी गज़ल बहुत बंद कर गई है अज सारे इस्तारे सारे तशबीहात वो बिल्कुल अलग हैं और साड़ी गज़ल पाकिस्तान के कई गज़ल के मुकाबले अदब के मुकाबले रखी वही सकी और बिल्कुल रिच थी गई ये कोई ये कहने जो हुण गज़ल साड़ी पिछू से खड़ी होए सारे बिल्कुल जितने शायर हैं अज गज़ल बहु अगू थी गई और गज़ल दे विच नवे जो तजर्बात भी थींदे पैन ये ठीक है तजर्बात हमेशा शायरी थींदे रहंदे गालिब कने गिन ते हुण तक ख्वाजा फरीद कने अच्छा शायद मैं गाल कटे सा माजरत ना तो सादे पे नवे तजुर्बात थींदे पैन क्या ये नवे तजुर्बात जेडे काबिल कबूल हैं सराइकी अदब जी बिल्कुल हैं कोई मसला कह नहीं शायरी दे विच हमेशा नवे तजुर्बात करने चाहिए असा को पुराने रीता रिवायतां कने हटते अज असां गज़ल को अगर अगू ते घिनते आए खड़े इत्थां तक तो असां इहो कुछ कीते तजुर्बात कीते नवे और लोगों ने कम कीते बहुत सारा और इंशाल्लाह को तो भी थींदा रहा सी गज़ल मजबूत है अच्छा अदर सलीम साहब ये दसो कि माशाल्लाह थोड़े 5 किताबें नसर निगारी जी जेड़े वेले असां ये आदे हैं कि अगर असां नसर निगारी को ज़्यादा मतलब प्रमोट करूं उनकी तरक्की वाले पास ज़्यादा तवज्जो दियो तो साडा जेड़ा सराइकी अदब है वालो ज़्यादा प्रमोट थी सकदे तरक्की उनकी ज़्यादा जी आज दी देखो असां अदबी बैठक के जेड़ी गाल करने पे वो उनका मकसद ये है पिया कि असां सराइकी अदब को किवें अगे घिन के आऊं साडा कल सराइकी अदब अच्छा है साडा अज सराइकी अदब अच्छा है असां जेड़ा साडा आने वाला कल है असां इंदे च उनको किवें घिन के आना शायद ने बड़ी अच्छी गाल की थी कि तजर्बात जड़े वो चीज़ों को अगर वधांदे तो असां किसी भी सिंफ तजर्बा करे सो वो उनकी बका वास्ते अगे वधावन वास्ते बड़ा ज़रूरी है ये आप माशाल्लाह गज़ल आडन ये जिन्हें इलाके तो उनका सफ़ीर लशारी साहब उन्होंने बड़ा ना है गज़ल बड़ा लहजा है उसकी वजह है कि लोग अगे सामने आए क्यों आए ये वजह तो आए कि उन्होंने तजर्बात किए तजर्बा हमेशा जो है ना वो इंसान को अगा घिन के आता है दूई गाल थी गई कि असां सराइकी अदब को किमें प्रमोट कर सकते हैं नसर निगारी के जरिए नसर लिखना बहुत मुश्किल है शायरी काम तो कोई भी आसान कोई नहीं लेकिन एक शायरी दी एक थोड़ी लोग समझते कि जरा कोई थोड़ा जिहा आसान काम है नसर जेड़ा गज़ल आखना बहुत मुश्किल है गज़ल आखना बहुत मुश्किल है रवायत के मुताबिक को आखना बहुत मुश्किल है लेकिन आजकल जी साड़ी बहुत सारी शायरी आंदी पई है उनदे मतलब बहुत लोग आजाद नज़म आसान है आजाद नज़म को समझ नसर जेड़ा लिखना ना वो बहुत मुश्किल काम है उनदे च जरूरी नसर दी इन वास्ते भी साडी प्रोजेक्शन उनदी जरूरी है उनको वधावना इन वास्ते भी जरूरी है कि असां किताब नाल दोस्ती जिवें तक की मुआशिश न करे सो लोग किताब नाल ताल्लुक न रखे पर्सन ना चीज़ां को बिल्कुल ते ओ बोले तक असा देखो जी पढ़न वाले होसन तो लिखसन जी अगर असा लोग पढ़न तो ही दूर थी वैसों तो असा किवें रख सकते हैं लिखण वाले वास्ते जरूरी है कि उन्हां दा पढ़न वाला दा हल्का होवे जितने असा पढ़न वाले हल्के बनासू लोगों की किताब नाल दोस्ती बनासू तो उनके वास्ते कि इंसान नसर को जोड़ा ना वो ज़्यादा प्रमोट करूँ अस ये प्रोग्रामों के जरिए मुख्तलिफ चीज़ों के जरिए असा उनको अगं वधाऊँ तालीमी निसाब असा आदि जी गैर निसाबी सरगर्मियाँ होंदियां असा उनके हम डेढ़ियाँ बहुत घट रह गई ने चीज़ां दिलचस्पी लोगों की घट रह गई उनकी वजह तुम ये भी आख सकते हो कि जदीद टेक्नोलॉजी आ गई नेट आ गया मोबाइल आ गया वीडियो आ गया उन्हें बहुत सारी चीज़ों को अस ये तो ग्लोबल विलेज कर देता हूँ लेकिन उनके बहुत सारे साकू ये नुकसान आती हुए कि अस एक दूसरे नाल ताल्लुक थी गए उस तो बाद किताब नाल भी अपना ताल्लुक छोड़ दिता है जिवें तक अस किताब नाल ताल्लुक न जुड़े सो उन तक अस अपनी सकाफत नाल भी ताल्लुक न जोड़ सकें। अच्छा नवाज़िश अली तुसीं ये दसो कि जिहड़ी मोबाइल ते अजकल शायरी थींदी पई है उनको क्या आखसो असां मोबाइल ते मैसेजिंग के जरिए शायरी थी भी मैं समझदा एक बेहतरीन जरिए फेसबुक और मोबाइल इस टाइम अब यानी कि अपने तहरीर कलाम पहुँचाने वास्ते तेज़ तरीन जरिए यानी कि तुसां पहले उहदे च सुंजाण किवें थी सी उहदे म्यारी होवण दा उहदे कि ये शायरी वाकई म्यारी है और क्या वो वाकई इनका मतलब है कि अगर मोबाइल के जरिए शायरी थींदी पई है तो वालता वो पढ़दे पेन किताब या कोई खास किथां नाजिल थींदी पई है जी असल है जो ये शायरी पुजदी पे मोबाइल जरिए लेकिन उहदे च जेड़े गलतियां थींदियां पैन एक वो गलतियां दी गल करें उनका नाम तब्दील थी गया लाइना तब्दील थी गया वो सारा तबाही थी गई थोड़ा जिहा सा को मसाइल है यार तो ये ना कि हर से अपने मराहल से गुजर दी इन इन को आगे के इब्तदाई मराहल से एक मीडिया मिल गए लोगों को ये जरिए करने वाले ने भी तरक्की थी वैसी बिल्कुल इन्हीं में तरक्की थी ऐसे आज तक। अच्छा मामूली सराइकी है साडी मिठी जुबान तो सराइकी शायर हो और
میں آکھساں کہ سرائکی بولی یا سرائکی ماں بولی دی کیا اہمیت تساں محسوس کریندے ہو جڑے ویلے تساں سرائکی شاعری کریندے ہو؟ جی ماں بولی دی اہمیت یقیناً اپنی جہت قائم ہے کیونکہ اساں زیادہ بہتر محسوس کریں کہ ہاں مکمل اظہار تھی گئے وہ اپنی ماں بولی چی ممکن ہے. اساں کہیں اور زبان اظہار کریں ایک کمی محسوس رہندی کہ ہاں جو گل میں آکھنا چاہنا وہ منتقل نہیں تھی زبان ہے کسک رہ ویندی باہر تو اپنی زبان باہر طور ایک بہترین ذریعے. لیکن اتوں کا یہ بھی علم یہ ہے کہ اتنے سارے کئی شاعر ہوں ویسے محسن نقوی کا نام گنتے محسن نقوی اس خطے کا شاعر لیکن وہ شاعری اردو کی وہی شناخت باہر طور ایک اردو شاعر تے ایویں سارے کو اظہر سلیم صاحب تساں کیا آکھسو میں یہ سوال کیونکہ دیکھو تھوڑا نقطہ نظر کیا اس ماں بولی کو بالکل کرنا چاہیے. تس اگے وہ سوال ہی وہ جواب ہی میں یہ دے دساں جڑا تساں سرائکی ڈرامے کے حوالے نال گل کیتی ہے کہ جے ویلے تک اساں اپنے کلچر کو اپنی ثقافت کو اپنے وسیب کو سامنے نہ گھن کے آسوں اساں دویاں دی ثقافت کو دویاں دی تہذیب کو اپنی تہذیب تے متحاوی کر دسوں اساں کامیاب نہیں تھی سکتے. تساں دیکھو ساڈا جڑا مختلف سٹینڈرڈ تھی گئے اساں بالاں کو آنے جی انگریزی پڑھو بالاں کو آنے جی اردو پڑھو ٹھیک ہے اساں بہت گھٹ جڑا ہے نا سرائکی انہاں کو آنے کے بولو بعد دفعہ گھر چیز سے انہاں کیوں اساں شرم محسوس کریں یا گھر آئے اپنے کلچر کو اپنے وسیب کو یہ تو سا کو جڑا نا اگے گن کے آنا چاہیے انہاں نال ساڈی شائنس دور تھی. سرائکی ڈرامہ جڑا میں لکھے ساڈے سرائکی وچ اتنی وسیع ڈکشن ہے ڈرامے دی جڑی شاید ہور کسی زبان وچ نہ ہوے. ان دی دو وجوہات ایک تو وجہ کہ بہت میٹھی زبان ہے جویں گل کیتی نوازش نے کہ ساڈی ماں بولی زبان ہے. جے ویلے تک اساں جذبات دا اظہار سب تو بہتر جڑا ہے وہ اساں اپنی منہ بولی زبان وچ کر سکدے جڑی اپنی ساڈی ماں بولی زبان ہے اندے چ اساں کرے سوں چیز پہنچ. اچھا صحیح یہ تو حقیقت ہے کہ میٹھی زبان ہے. نوازش علی ندیم دا تعلق میاں والی نال ہے میرے خیال ہے اور میاں والی دا جڑا سرائکی لہجہ ہے وہ سخت ہے مختلف. ان دی کیا وجہ؟ ان دی وجہ میں سمجھدا کہ دیکھو کوئی بھی زبان ہے وہ اپنی جغرافی خطے اور معاشرت کے حوالے کیونکہ میاں والی جڑا علاقہ ہے اتوں سارے پٹھان قبیلے ہجرت کر کے آئے. نیازی جی تھی گیا زئی بنیادی طور پہ پشتو کا لفظ ہے وہ مطلب قبیلہ یعنی کہ انہیں کئی بزرگ دنوں عیسا خیل ہے اتنے آ کے وہی زئی خیل ہو گئے تو وہ کیونکہ بنیادی طور پہ پٹھان ایک جنگجو قوم آئی اندر سخت زندگی کی وجہ تو شاید ہوں اور پہاڑی علاقہ ہے اس کی وجہ تو وہ لہجہ یعنی کہ سرائکی کا جڑا میاں والی لہجہ ہے وہ تھوڑا جہا ملتان دی نسبت واقعی سخت. ویسے تو تعالی اس خیل میں نہیں بڑی خدمت کی سرائکی زبان دی بڑا انہیں سنایا چیزاں اپنی کوئی ٹرک والا سندا پیا کوئی کوئی سندا پیا اوندا بھی ایک مطلب عوامی گلوکار بھی ہے نہیں واسطے عوامی گلوکار. شاہد تساں بھی ماشاءاللہ سرائکی شاعری زیادہ تساں کیتی. جی جی بالکل. میرا خیال گال مہر تے چلدی رہسی پہلے میری خواہش ہے کہ کوئی سونا جا کلام کوئی غزل کوئی نظم جڑا تہاڈا دل ہے. غزل دے چند شعر جی جی ارشاد. جو اودے چودھار لیتے رہ گئے ہیں اودے چودھار لیتے رہ گئے ہیں بنتے پرکار لیتے رہ گئے ہیں اودے چودھار لیتے رہ گئے ہیں بنتے پرکار لیتے رہ گئے ہیں اور جیندے انکار جگتے ہل گئے ہن اودے اقرار لیتے رہ گئے ہیں جیندے انکار جگتے ہل گئے ہن اودے اقرار لیتے رہ گئے ہیں اور چندر اسمان تے پرایا ہا چندر اسمان تے پرایا ہا اساں بیکار لیتے رہ گئے ہیں چندر اسمان تے پرایا ہا اساں بیکار لیتے رہ گئے ہیں تے اللہ جانے جو لوگ کنتے گئے اللہ جانے جو لوگ کنتے گئے خالی گھر بار لیتے رہ گئے ہیں اور او تکیندہ رہے اساڈے سر او تکیندہ رہے اساڈے سر جیندی دستار لیتے رہ گئے ہیں او تکیندہ رہے اساڈے سر جیندی دستار لیتے رہ گئے ہیں مہربان سے. اور ہاتھ چھڑاتے او ٹر ونجن اوندا ہاتھ چھڑاتے او ٹر ونجن اوندا تھی کہ لاچار لیتے رہ گئے ہیں اور جیندیاں پپلیاں تے خواب سم ویندن جیندیاں پپلیاں تے خواب سم ویندن اندے رخسار لیتے رہ گئے ہیں جیندے پپلیاں تے خواب سم ویندن اندے رخسار لیتے رہ گئے ہیں اور کون شاہد ہا کن گیا شاہد کون شاہد ہا کن گیا شاہد پار اروار لیتے رہ گئے ہیں اندے چودھار لیتے رہ گئے ہیں
بنتے پرکار ڈیدھے رہے شاید گال تھیندی پئی ہے تھوڑی شاعری دی تو بڑی خوبصورت غزل سنائی عام فہم زبان دا بھی اپنا کردار ہے اسا جڑے ویلے ٹھیٹھ سرائکی دی گل کرینے ہیں میں اپنی مثال دیساں کہ میرے کو جڑے ویلے مشکل الفاظ سمجھ نہیں آتے تا وال میں کوئی مشکل تا پیش آندی ہے کہ کوئی ایندا کوئی آسان جا لفظ تا ہو سی ایندا کوئی مطلب تا ہو سی کوئی تشریح ہو سی تا وال تسا کیا سمجھ دیو عام فہم زبان شاعری اچ اوندا کیا مقام ہے نہیں زبان وہ ورتنی چاہیے دو گالیاں پہلی گل زبان سا کو ورتنی چاہیے جی عام فہم ہوئے لیکن دوجی اصل لفظ اپنی زبان دیکھو جی لفظ میں متروک نہیں کر سکتے جی ختم تھے کہ انہوں کو زندہ ہی رکھنا ہے یہ بھی ساری کوشش ہونی چاہیے آہر ہونی چاہیے اور سارے خاص طور پہ احمد پور ایک ایجی جہاں ہے جتنا کہ چند شاعر رفیق احمد پوری ہیں ثاقب قریشی بزر بسول صاحب ورنہ نا غزل دے وچ بھی دوجے دے وچ لفظوں کو زندہ رکھنے کی کوشش کریں کیونکہ زبان اگر اساں ان کو چھوڑ دے سوں تو ایسا ایسا وہ چھٹ ویسی والو تبدیل تھی ویسی جی میں لہجے مختلف جہیں دوتے بدل ویندن الفاظ بدل ویندن تو ان کو بھی زندہ رکھنا چاہیے لیکن کوشش کرنی چاہیے جو دوہیں چیزاں نال ہوئیں اظہر صاحب تسا کیا آکسو ڈرامہ سرائکی ڈرامہ نگاری ہے عام فہم زبان کے حوالے جی بالکل ڈرامے چ اساں زیادہ ان کو اظہار دا ذریعہ دے سکتے ہیں شاعری تو دے ہاں وہ واسطے دے سکتے ہیں کہ ساری جڑی میں پہلے بھی گال کی ہے کہ سارا جڑا کلچر ہے سارے وسیب دا جڑی ساری ثقافت ہے اساں ان کو گھن کے ہن نکلا دی شادی ہے ایک موضوع ہے بہت زیادہ اندر نال ہوندے اساں این موضوع کو جڑے اپنے ڈرامے زیادہ کر سکتے ہیں اچھا سارے وسیب دے بہت سارے علاقے نے سن اتھا لوگوں کو پانی پیون دا اتنا مشکل ہے مسائل ہیں پہ اچھا اتھا ساری جڑی تریمت ہیں وہ پتہ نہیں کئی علاقوں تو کتنے دور تو پانی بھر کر کے کتنے پند کر کے آنی اچھا عورت جڑی تریمت ساڑی ہے پئی ان دی مزدوری ہے وہ سارا جڑے گھر دا کام کریں دی ہے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے گھر دا کام آدھن عورت دی ذمہ داری ہے تریمت دی ذمہ داری ہے لیکن اساں یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو صحت دے جڑے مسائل ہیں وہ تو انہیں نال نہیں بچے دی تربیت دین یہ چیزیں ہیں اور کئی ساری جی رسم ہیں پہ رسم و رواج ہیں پہ اساں ان کو اگوں جڑا ہے نا کر کے آ سکتے ہیں ان کو اساں نوازش علی تسا کیا آکسو نہیں بڑی اظہر صاحب نے بڑی سونی گال کی تھی کہ اپنے معاشرت دی جڑے اساں ڈرامہ لکھ دیں ڈرامہ دے دیں تو اگر سارے معاشرے دا سارے ماحول دی عکاسی نہیں کریں پیا تو وال تو وہ صرف ایک تخلیق یعنی کہ ادب برائے ادب جن کو ساتھ ہے وہ معاشرے کی کوئی خدمت نہیں کرتا اور یقیناً آپ نے ساری رسماں یہ دھمال جھومر شادی دی رسماں تھی گئیاں ساری جڑی فکری ماحول ہے ان کو ڈرامے آنا ضروری ہے اور یہ آنا چاہیے سارے سرائکی خطے دی بنیادی ضرورت ہے ادب وچ آزادی کتنی ضروری ہے آزادی ہونی چاہیے ایک حد تک ہونی چاہیے دیکھو آزادی دا غلط فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے صحیح اپنی ثقافت کو اپنی روایات کو سامنے رکھتے بلکہ اساں اج جڑی ساری اج دی کہانی ہے ساری اپنی کہانی ہے اساں کو باہر نکلنا چاہیے اپنی حد دے وچ رہتے اپنے دھرتی دے حوالے نال اپنی زبان کو اپنی دھرتی نال جوڑ تے پیش کرنا چاہیے یہ ادب ہے اور یہ آزادی ہے تسا کیا سمجھدے ہو کہ اندا جڑا ودھارے واسطے کام اج کل تھیندا پے سرائکی ادب دے او تسلی بخش ہے تسا اودے نال اتفاق تھیندا پے لیکن اتنا نہیں تھیندا پے جتنا ہونا چاہیے آج سارے ڈھیر سارے شاعر ادیب ہیں جنہاں تسا کوئی مشورہ اور تجویز بھی دے سکدے ہو ایویں نہیں تے ایویں کر گی نو ایویں کر گی جی میں آکھے ساکو ادارے چاہیے ادارے ہیں کہ اساں اپنی سرائکی زبان دی ترویج واسطے کام کروں اپنے لکھاریاں دی کتاباں واسطے کام کروں اور جی میں ساڑے اتھاں ساتھی ہیں ظہور دریجہ ہیں سرائکی زبان واسطے کام کرتے پہن صحافت چنہ دا نا ہے شمیم عارف قریشی ہیں اور ایک دوست ہیں پہ جڑے ایک کام واسطے کرنے پہن حفیظ خان ساری ثقافت دا بڑن وسیب دا نا ہے پورا انہیں نثر چیزاں وچ تحقیق اگو چیزاں گھن کے ہیں بل اساں تراجم کراؤں اپنی سرائکی زبان کو اردو وچ پیش کروں تاکہ زیادہ لوگوں تک پہنچے اور زیادہ کھول کے سامنے اردو دی چیزاں وہ سرائکی چاہن تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جیمل تک اسا ابلاغ کرے سنا تو ساری زبان بولو ترتیب تو ضروری ہے ہر شہری ترتیب ہوئے اچھی لگتی ہے ان کو اسا فارمیٹ رکھوں ترتیب رکھوں حدود و قیود رکھوں جی تو گال کرنے پہ کہ ان کو اسا مادر پتر آزاد نہ کروں وہ صرف واسطے ضروری ہے کہ اسا کو ترتیب نہ چلاؤں لیکن اظہار واسطے ضروری ہے کہ اسا دوئی زباناں دے وچ تراجم کراؤں اپنی زبان کو دوئی زبانوں کو اپنی زبان اون دے نال انشاءاللہ ساڈا بہتر جڑا سسٹم ہو نوازش علی یہ میں مجوکا صاحب کی گل کو کہ ہوں سارے اتنے سرائکی ریسرچ سینٹر ہے تو یہ کو چاہیے کہ سرائکی جتنے سارے شاعر ادیب ہیں انہوں نے کلام دا اردو ترجمہ تھی گیا دوسری زبان ترجمہ یہ یقیناً ہونا چاہیے اور
साईं इतने हुण हवाला ॾिता ना झोंक दा ज़रूरत रीजा वो एक सराइकी दा अखबार कढने पर और ज़ाती सतह ते अपने तौर ते सारी कोशिशां करें मैटीरियल जमा करना छापना जबकि उन्होंने अगर कोई इदारा नाल उहदे रल वञे नाल मदद करे तो एक सराइकी दा बेहतरीन अखबार है। अच्छा एक बड़ी होर जरूरी चीज़ है कि रह गई उंगले कि असां अपने निसाब विच उनको ही सराइकी को ज़्यादा प्रमोट करूँ। उनके प्रोफैसर शौकत मुगल साहब हैं उन्हें बड़ा काम किया है वो सराइकी लुगत सराइकी कायदा वो बकायदा को घेन के आए तो ये जी चीज़ अगर अस घेन के आसूँ ना तो ये ज़बान सवाल ही पैदा नहीं होता कि सही बिल्कुल सही। नवाज़िश अली नदीम मेरी ख्वाहिश है कि प्रोग्राम के आखिर थोड़ी शायरी कोई गज़ल कोई नज़म उर्दू गज़ल एक अर्ज़ करे कि इबादतों में नहीं फ़र्क लफ्ज़ियात में है, इबादतों में नहीं फ़र्क लफ्ज़ियात में है, कहीं नमाज कहीं इश्क वाजिबात में है। वाह वाह अजीब लोग हैं इसको गुनाह कहते हैं, मेरे लिए तो मोहब्बत इलाहियात में है। अजीब लोग हैं इसको गुनाह कहते हैं, मेरे लिए तो मोहब्बत इलाहियात में है। मुझे सवाल की आदत तो खैर है ही नहीं, मुझे सवाल की आदत तो खैर है ही नहीं, तेरा हुसूल तो वैसे भी मुमकिनात में है। क्या बात। और मस्त है कि अब इससे बढ़ के नवाजिश हो क्या दराजी उम्र कि एक हिजर मेरे अरसा हयात में है। क्या बड़ी मेहरबानी। बहुत खूब नवाज़िश अली नदीम बड़ी चस आई है बड़ा मज़ा है शायरी का भी गाल मुहाड़ का भी। मैं शुक्रिया अदा करे सा नवाज़िश अली नदीम का अज़र सलीम मजोका साहब का और शाहिद आलम का। इंशाअल्लाह वल भी आंदे रहो इवें ये बैठकां जड़ियां इवें थींदियां रहसन और इंशाअल्लाह असां इवें सोहनी गाल मुहाड़ करेंदे रहसूं अपनी सराइकी ज़ुबान ते सराइकी अदब ते उनकी तरक्की वास्ते। नाजरीन अज दी अदबी बैठक और साडे मेहमान अदबी मेहमान इन्हां दी सोहनी गाल मुहाड़ भी तुसां सुनी, इन्हां दी शायरी भी तुसां सुनी और यकीनन अज दा प्रोग्राम हमेशा दी कार तुहानू पसंद आया होसी। अगले मेहमानां दे नाल अगले प्रोग्राम दे नाल अपनी मेज़बान शमीम अंसारी को इजाज़त दियो। अल्लाह दी अमान।